बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ भाइयों और बहनों, क्या आपने कभी रात के उस गहरे सन्नाटे में अपने रब से दिल की बातें की है? क्या आपने कभी उस वक्त सजदे में अपना सर झुकाया है जब सारी दुनिया सुकून की नींद सो रही होती है और सिर्फ आप और आपका खालिक यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला आमने सामने होते हैं? तहज्जुद वो नमाज है जो बंदे को अल्लाह के अर्श से सबसे करीब कर देती है। अल्लामा इकबाल ने क्या खूब फरमाया है, उत्तरी हो, रूमी हो, राजी हो, गजाली हो, कुछ हाथ नहीं आता बेआह ए सहरगाही। यानी इंसान कितना ही बड़ा आलिम या फ़कीर क्यों न बन जाए, जब तक रात के आखिरी पहर में अल्लाह के सामने रो रो कर आहें नहीं भरता, उसे असली रूहानी दौलत हासिल नहीं होती। यह वह मुक़द्दस लम्हा है जब रहमत के ख़जाने पूरी तरह खुल जाते हैं और फरिश्ते अपनी दुआओं की अमानत लेकर ज़मीन पर उतरते हैं। अल्लाह अपने बंदे से उस वक्त उतना ही मोहब्बत से मुखातिब होता है जितनी कि एक माँ अपने मासूम बच्चे से करती है। यह वो वक्त है जब हर गिरता हुआ आंसू एक मुकम्मल दुआ बन जाता है और हर दुआ जन्नत की राह आसान कर देती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि रात के आखिरी हिस्से में अल्लाह सुब्हानहू व तआला आसमानी दुनिया पर नुज़ूल फरमाता है और पुकारता है, कौन है जो मुझसे दुआ मांगे ताकि मैं उसकी दुआ कबूल करूं? कौन है जो मुझसे माफ़ी मांगे ताकि मैं उसे माफ़ कर दूं? कौन है जो मुझसे रिज़्क़ मांगे ताकि मैं उसे अता करूं? सोचिए मेरे अजीज़ों, जब आपकी तहज्जुद की दुआ अर्श पर कबूल हो जाती है तो कायनात में उसकी निशानियां जाहिर होने लगती है। मोहतरम नाजरीन, आज हम किंज़ा इस्लामिक वॉइस के माध्यम से उन अजीब और ख़ूबसूरत निशानियों के बारे में विस्तार से जानेंगे जिन्हें महसूस कर आप समझ जाएंगे कि आपके रब ने आपकी पुकार सुन ली है और आपकी मुराद को अपने ख़जाने में लिख चुका है। अगर ये रूहानी बातें आपके दिल को छू जाए ना, तो किंज़ा इस्लामिक वॉइस को, इस यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि अल्लाह की रहमत की बातें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचे और सदकाए जारिया का सबब बने। सबसे पहला निशानी मैं बताने जा रहा हूँ। पहली निशानी दिल का सुकून और रूह का इत्मीनान है। जब तहज्जुद की दुआ कबूल होती है तो दिल को ऐसा सुकून मिलता है जो दुनिया की किसी और चीज़ों में या और दौलत या महफिल से नहीं मिल पाता। इंसान लाख कोशिश करे कि दुनियाई चीज़ों से दिल बहलाए, लेकिन असली इत्मीनान तो तब आता है जब अल्लाह बंदे की पुकार सुन लेता है। यह सुकून वह है जो रात की इबादत से दिल में उतरता है। जैसे बारिश सूखी ज़मीन को तरोताज़ा कर देती है। जिस शख्स की तहज्जुद की दुआ कबूल होती है उसके चेहरे पर एक ख़ास नूर और दिल में बेपनाह चैन महसूस होता है। कुरान पाक में अल्लाह फरमाता है कि जो लोग ईमान लाए हैं और जिनके दिल अल्लाह के ज़िक्र से इत्मीनान पाते हैं, सुन लो, अल्लाह के ज़िक्र ही से दिलों को इत्मीनान मिलता है। अगर आप महसूस करें कि दुआ के बाद दिल का बोझ उतर गया हो तो समझ लीजिए ये आपकी दुआ की पहली निशानी है। मेरे निहायत ही काबिल एहतराम दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। दूसरी निशानी हालात का बदलना और मुश्किलों का आसान होना। जब तहज्जुद की दुआ कबूल होती है तो ज़िंदगी के पेचीदा हालात संवरने लगते हैं। जो काम बरसों से अटका हुआ था उसके रास्ते खुद ब खुद खुलने लगते हैं। जो दरवाज़े बंद थे अल्लाह उन्हें अपनी कुदरत से खोल देता है। कुरान पाक में अल्लाह का वादा है कि जो अल्लाह से डरता है उसके लिए अल्लाह रास्ता निकाल देता है और उसे वहाँ से रिज़्क़ देता है जहाँ से उसे वहम व गुमान भी ना हो। अगर आपकी दुआ के बाद ज़िंदगी की तलखियाँ कम होने लगे तो यह दूसरी निशानी है, अल्लाह ने आपकी पुकार सुन ली है। तीसरी निशानी
خود میں بدلاؤ اور اللہ سے قربت ہے۔ جب تہجد کی دعا قبول ہوتی ہے تو اللہ آپ کے دل اور روح میں ایک نور بھر دیتا ہے۔ اب نماز بوجھ نہیں لگتی بلکہ روح کا سکون بن جاتا ہے۔ قرآن کی تلاوت دل کو تڑپا دیتی ہے اور آپ کا دل گناہوں سے دور ہو کر نیکیوں کی طرف مائل ہونے لگتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جب اللہ کسی بندے کو پسند کرتا ہے تو اسے نیک عمل کی توفیق دیتا ہے۔ یہ وہ بدلہ ہے جو تہجد کی راتوں میں اللہ کی رحمت سے نصیب ہوتا ہے۔ اگر آپ کی آنکھ بنا الارم کے تہجد کے لیے خود بخود کھلنے لگے تو سمجھ لیجئے آپ کی پکار عرش تک پہنچ چکی ہے۔ مبارک ہو۔ اسی کے ساتھ ایک اور خوبصورت منظر ذرا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو ویکتی یا جو شخص صبح یا شام مسجد کی طرف چلتا ہے اللہ اس کے لیے جنت میں مہمانی تیار کرتا ہے، یعنی مسجد کی اور ہر قدم رحمت، برکت اور جنت کی دعوت ہے۔ جو شخص تہجد کی رات کے بعد مسجد کی رونق بڑھاتا ہے اللہ اس کے لیے دوہری رحمت لکھ دیتا ہے، ایک رات کی تنہائی کی عبادت اور دوسری گھر سے مسجد کی راہ کی مشقت۔ میرے پیارے محترم ناظرین، چوتھی نشانیاں زندگی میں برکت کا آنا ہے۔ برکت صرف مال و دولت میں نہیں ہوتی، وہ زندگی کے ہر پہلو میں اترتی ہے۔ جب دعا قبول ہوتی ہے تو اللہ آپ کے وقت، صحت، رشتوں اور کاموں میں برکت ڈال دیتا ہے۔ اگر پہلے کام ادھورے رہ جاتے تھے اور اب وقت پر پورے ہونے لگے ہیں یا رشتوں میں کرواہٹ کی جگہ محبت آ گئی ہے تو یہ اللہ کی رحمت کی چوتھی نشانیاں ہیں۔ پانچویں نشانی خوابوں میں اللہ کے اشارے ہیں۔ اللہ اپنے نیک بندوں سے خوابوں میں بھی بات کرتا ہے۔ جب دعا قبول ہوتی ہے نا تو کئی بار خوابوں میں کوئی خوشخبری یا رہنمائی ملتی ہے۔ رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ سچا خواب نبوت کا 46واں حصہ ہے۔ اگر آپ کو کوئی ایسا خواب نظر آئے تو روح کو ٹھنڈک پہنچائے تو سمجھ لیجئے یہ بھی رحمت کا ایک علامت ہے اور ایک بہت بڑا پیغام ہے۔ چھٹی اور سب سے حسین نشانی دوسروں کے لیے دعا کرنے کا دل آنا۔ تہجد کی دعا کی سب سے خوبصورت علامت یہ ہے کہ آپ کا دل اب صرف اپنے لیے نہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی تڑپنے لگتا ہے۔ جب آپ دوسروں کی بھلائی کے لیے سجدے میں روتے ہیں تو فرشتے آپ کے لیے دعا کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو اپنے مسلمان بھائی کے لیے پیٹھ پیچھے دعا کرتا ہے فرشتے اس کے لیے دعا فرماتے ہیں کہ اے رب، اے اللہ، اسے بھی ویسا ہی عطا کر۔ اگر آپ اپنے والدین، دوستوں اور پوری امت کے لیے دعا کرنے لگے ہیں تو یہ مکمل نشانی ہے کہ آپ اللہ کے قریب ہو چکے ہیں۔ اس روحانی سفر کو اور آگے بڑھائیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ دعا کی قبولیت سے انسان کے اندر صبر کی ایک عظیم طاقت پیدا ہو جاتی ہے۔ اب آپ اپنی مراد پوری ہونے کے لیے بے چین نہیں ہوتے بلکہ آپ کہتے ہیں کہ میرے رب نے سن لیا ہے اور وہ بہترین فیصلہ کرنے والا ہے، وہ ہر چیز پہ قادر ہے۔ آپ کے چہرے پر ایک مخصوص نور آ جاتا ہے اور آپ کی باتوں میں وہ تاثیر پیدا ہوتی ہے کہ لوگ آپ کی طرف مائل ہونے لگتے ہیں، کھینچے چلے آتے ہیں۔ یہی وہ نور ہے جو راتوں کی عبادت سے چہرے پر سجتا ہے۔ اے اللہ، ہمیں رات کے سناٹے میں تہجد کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما، ہمارے دلوں کو اپنے ذکر سے روشن کر، ہماری دعاؤں کو اپنے دربار میں قبول کر اور ہماری زندگی کو اپنی رحمت اور برکت سے بھر دے، پوری امت کو معافی اور ہدایت سے نوازے، آمین یا رب العالمین۔ کنزہ اسلامک وائس یوٹیوب چینل پر ایسے ہی ایمان افروز باتیں سننے کے لیے ہم سے جڑے رہیں، سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ آپ کی ایک شیئر سے کسی کی زندگی بدل جائے۔
کنزا اسلامک وائس کو پرموٹ کریں اور اسلام کی ان خوبصورت تعلیم کو عام کرنے میں ہمارا ساتھ دیں۔ اللہ آپ کی اس نیکی کو قبول فرمائے۔ بہت بہت شکریہ۔ اللہ آپ سب کو تہجد کی لذت عطا فرمائے اور ایسے ہی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے یا رب العالمین۔ اللہ حافظ۔